इंसाफ का रहा। आज जो वोटर निकला वो पीटीआई का निकला। अब ये टर्न आउट क्यों कम रहा उसकी बड़ी वाज़ेह है कि इन्होंने एक तो न जाने कितनी दफ़ा मुलतवी हो गए, याद भी नहीं, 4 दफ़ा 5 दफ़ा 6 दफ़ा। 3 रोज़ कबल आईजी सिंध ने कहा कि जी दहशत गर्दी के हमले हो सकते हैं, पता नहीं बमबार आ चुके हैं, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इतनी ख़राब है कि इलेक्शन पोस्टपोन कर दिए जाएं। खौफ के माहौल पैदा किया गया और इलेक्शन कमीशन, पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम ये मिल के इन्होंने नूरा कुश्ती करके एक खौफ का माहौल पैदा किया कि चूंकि वोटर जो भी बाहर निकलना है वो तहरीक इंसाफ का निकलना है, वो इमरान खान का निकलना है। सब देख चुके हैं इस 8-9 महीने में जितना बेड़ा गर्क इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने किया है, तो अब इमरान खान का ही वोटर बाहर निकलना है, जिसकी वजह से एक साजिश की गई। अब मैं आता हूँ एमक्यूएम पे थोड़ा सा बात करके फिर पीपल्स पार्टी की तरफ आता हूँ। ये जो पिछले दिनों रात के अंधेरों में बिलावल हाउस के अंदर जो साजिशें हुई और जो गवर्नर हाउस 90 में जो साजिशें हुई, वो एक बड़ी घिनौनी साजिश थी, साजिश है, जिसके तहत ये था कि किस तरीके से पीटीआई को रोका जा सकता है। एमक्यूएम तो फॉर सेल है। अब उन्होंने तो अपने आप को OLX पे लगा दिया है, जो अच्छी डील देगा ले जाए। एक दफ़ा पहले बिक चुके, उन्होंने पहली दफ़ा बिके जब उन्होंने इस इम्पोर्टेड रिजीम को खान साहब से निकल के इसको वोट किया। दोबारा गवर्नर आया, गवर्नर भी अपना बेच दिया। उसके बाद ये भी एडमिनिस्ट्रेटर्स की बात करता, एडमिनिस्ट्रेटर्स पे आता हूं। उसके बाद ये जो उन्होंने ये इलेक्शन है, अपने जो गिने चुने दौड़े कुछ वोटर रह गए थे, उनके कुछ सपोर्टर्स रह गए थे, उनका भी सौदा कर दिया उन्होंने। और एमक्यूएम ने अपने वोटर्स के अपने ताबूत में, अपने वोट बैंक के ताबूत में आखिरी कील ठोक दी और अपने वोटर्स के कमर में खंजर घोंप दिया उन्होंने कि उन्होंने जो थोड़ी बहुत थे वो भी फारिग हो गए। डील अच्छी हो गई। पीपल्स पार्टी ने बड़ी डील दे दी इनको, पैसा देके मुंह बंद करा दिए। पहले 3-4 खरीदे, जब 8 बंदों को दे दिया उन्होंने कि जी माल खपे ना, मेयर बन के भी माल कमाना, हमसे वैसे ही ले लो, हम ज्यादा अच्छे तरीके से ट्रेंड हो चुके हैं 14 साल के अंदर, हम ज्यादा निचोड़ सकते हैं खून, हमें ज्यादा, हमारे पास ज्यादा जोंके हैं जो शहर को लगा दी जाएंगी, जो खून चूस सकें, जो कि सिस्टम की जोंके हैं। इन्होंने मिलकर किया। अब एमक्यूएम कहती है जी हमने हल्का बंदी। तो मैं पूछना चाहता हूं, मजबूर कौमी मूवमेंट और कौन सी मजलूम तो नहीं कहूंगा, जो भी आप पता नहीं क्या कहते हैं, आजकल तो मनहूस कौमी मूवमेंट। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जब आपका इनसे एग्रीमेंट्स हो रहे थे, जब आप अपने 2 वजीर ले सकते हो, एक स्पेशल असिस्टेंट ले सकते हो, 2 पार्लियामानी सेक्रेटरी ले सकते हो, 2 स्टैंडिंग कमेटीज के चेयरमैन ले सकते हो, एडमिनिस्ट्रेटर कराची ले सकते हो, अपनी राब्ता कमेटी के मेंबरान को डीएमसीज का चेयरमैन एडमिनिस्ट्रेटर बनवा सकते हो, तो उस दौरान सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट से इस नोटिफिकेशन को जो परसों खत्म किया है, नोटिफिकेशन भी निकलवा सकते हो। जब इतनी सारी डील्स, बाकी जो माल लिया उसकी हम बात नहीं कर रहे, जब ये वजारतें मिल सकती हैं तो भाई कह देते ना कि दोबारा कर दे डिलिमिटेशन, यूनियन काउंसिलें ज्यादा है। उस वक्त माल लेके सब कुछ लेते रहे, ये इनकी फरमाइश नहीं थी। अब बहुत हो गई, लोगों ने आपको फारिग कर दिया, आपको ना एजेंट मिलने थे, ना आपको उम्मीदवार मिले, और वो सुबकी होती, ये बैठे ना भाई, इसके बाद किसी की जरूरत नहीं है। इनके मुकाबले में तीनों एमक्यूएम इकट्ठी थी, तीनों एमक्यूएम, और ये 13 पार्टियां भी इकट्ठी थी। पीडीएम भी 3 भी इकट्ठे थे, 13 भी इकट्ठे थे, लेकिन ना 3 में रहे ना 13 में रहे। ये बैठा हुआ महमूद मौलवी माशाल्लाह डबल से ज्यादा पे हराया। उसके बाद 239 जो आप लड़े थे, खान साहब के आप कैंपेन मैनेजर थे, वहां भी हशर देख लिया। तो एमक्यूएम इन्होंने ब्लैकमेल करके पैसे ले लिए और आज ये दौड़ गए, जूतियां छोड़कर दौड़ गए। और इन्होंने इस शहर के साथ, मैं कहना चाहता हूं कराची वालों, इस शहर के साथ इन्होंने पीपल्स पार्टी को बेच दिया। अपना थोड़ा बहुत जो अल्लाह वास्ते का वोट बैंक बचा था वो भी पीपल्स पार्टी को इन्होंने बेच दिया। और दूसरी बात मैं कहूंगा कि कराची, हैदराबाद में, अर्बन एरियाज में ये बदमाशी नहीं कर सके, लेकिन उसके अलावा इन्होंने भरपूर सिंध के दीगर अजला के अंदर इन्होंने पुलिस गर्दी की है, इन्होंने आरओ गर्दी की है, इन्होंने प्रिजाइडिंग अफसर गर्दी की है। और अब 5 बजे के बाद हमारे ये खदशात हैं, और ये जैसा इमरान भाई ने कहा, मैं चीफ सेक्रेटरी सिंध और आईजी सिंध से कहता हूं, इस दफा कोई और हमें नजर नहीं आया, ना फौज नजर आई, ना रेंजर्स नजर आई, शायद कोई और भी नहीं होगा। इस वक्त अगर रात को कोई 2 नंबरी होती है तो चीफ सेक्रेटरी सिंध और आईजी गुलाम नबी मेमन उसके जिम्मेदार होंगे, किसी भी के। और हम माफ नहीं करेंगे,
اور کم دن رہ گئے ہیں. پنجاب گئی, کے پی جا رہی ہے, مرکزی انشاءاللہ 1-2 روز میں وہ بھی فارغ ہو جائے گا. انشاءاللہ میں امید یہ ہے کہ شہباز شریف بھی فارغ ہو جائے گا. تو آپ بیوروکریٹس ہو, اس رات کے اندھیرے میں اگر ریزلٹس تبدیل ہوئے, اگر وہ جو پولنگ جو رات سے چوری کی گئی تھی بکس, جو بکس چوری کی گئی تھیں, اگر ان کو کہیں ڈالا گیا تو پاکستان تحریک انصاف پولیٹیکلی تو ان کو نمٹ لے گی. فارغ ہو گئے, ایم کیو ایم سب فارغ ہو گئے, نون فارغ ہو گئی, پیپلز پارٹی کا بھی سیاسی تابوت تیار ہے, انشاءاللہ کندھے پہ رکھ کے پھینکیں گے اگلے الیکشن میں, قبرستان میں, سیاسی قبرستان میں. لیکن اس وقت ہم برداشت نہیں کریں گے. اور فردر اس میں نقوی صاحب بات کر لیں, پھر کوشچن ہو تو عمران بھائی سے کر لیجیے. جی آئیے آئیے آئیے. بنیادی طور پہ 5 بجے پولنگ بند کروائی گئی ہے. 95% پلس کے اوپر پولنگ اسٹیشن پہ ایوریج 15% کے قریب ٹرن آؤٹ ہوا ہے. 15% ٹرن آؤٹ کا مطلب 6000 ووٹ پر یو سی. 1 گھنٹے سے زیادہ نہیں لگنا چاہیے, 2 گھنٹے میکس. سارے نتائج الیکشن کمیشن کو اناؤنس کر دینے چاہیے, غیر حتمی صحیح, رات کے 8 بجے سے پہلے. اگر 8 بجے کے بعد نتیجے آ رہے ہوں گے تو ہم سمجھتے ہیں یہ جیری مینڈرنگ ہو رہی ہے, بہت ضروری. دوسری چیز, پاکستان تحریک انصاف کی جدوجہد اس شہر کے لیے ایک نیا موڑ لے گی. میئر کا الیکشن جیتنے کے بعد عدالت میں بھی اس سے کہ جب تک آرٹیکل 140A کو درست طریقے سے انٹرپریٹ نہیں کیا جائے گا, اس شہر کی ترقی نہیں ہو سکتی. کل یا پرسوں ایم کیو ایم نے کہا ہم نے پی ایف سی ایوارڈ کروا دیا. پی ایف سی ایوارڈ 2007 میں بھی تھا, نیا فارمولا کیا ہے نہیں بتانے کو تیار. ہم انشاءاللہ 2/3 سے آئیں گے, اور جب 2/3 سے آئیں گے تو پی ایف سی کو این ایف سی کے ساتھ لنک کریں گے. یہ نہیں ہوگا کہ صوبہ کوئی این ایف سی ایوارڈ تو لے لیکن آگے پی ایف سی ایوارڈ نہیں دے. اس لحاظ سے شہر کراچی کو ایک اور بات ہے, ہمارا قائد, ہمارا لیڈر, ہمارا کپتان, ہمارا اسکپر اس بات پہ کلی طور پہ یقین رکھتا ہے کہ پاکستان کی ترقی منحصر ہے کہ کراچی کا انفراسٹرکچر درست کیا جائے, کراچی کی ترقی. یہ بارہا خان صاحب کہہ چکے ہیں. اس کے اندر سب سے بڑی رکاوٹ کراچی دشمن جماعت پاپا پپو پارٹی ہے. اور انشاءاللہ کراچی حیدرآباد کے الیکشن کے بعد جب بھی انتخابات ہوں گے جو کہ جلد ہونے والے, اس کے اندر سندھ کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوگی. اور یہ جو پچھلے 25-30 سال سے ٹوپی ڈرامہ چل رہا ہے کہ کراچی میں کام اس لیے نہیں ہوتا کہ وفاق میں کوئی اور پارٹی ہوتی ہے یا صوبے میں کوئی اور پارٹی ہوتی ہے اور بلدیات میں کوئی اور پارٹی ہوتی ہے, اب کہ انشاءاللہ تینوں جگہ ایک ہی پارٹی ہوگی اور کراچی کے آئندہ کے دن بہتر دن آنے والے ہیں. اور اسی خوشخبری کے ساتھ میں واپس عمران اسماعیل صاحب کو. عمران بھائی یہ بتائیے کہ کتنی شکایات آپ کے پاس آئی ہیں دھاندلی کی یا کہیں پر کوئی جو ہراساں کرنے کی, اس حوالے سے بتائیں. آفیشلی ہم نے 23 شکایتی خط لکھ کے الیکشن کمیشن میں جمع کرائے, اور تقریباً 22 کے قریب ہمارے پاس مزید اب شکایت آئی ہیں جو ابھی ہمارے یہاں سے پروسیس ہو رہی ہیں, جو یہاں سے جا رہی ہیں, جس میں میجر شکایتیں جو ہیں وہ پولنگ کو سلو کرنے کی اور عملے کو ہراساں کرنے کی, ہمارے جو پولنگ ایجنٹس ہیں ان کو ہراساں کرنے کی, اور ووٹر کو کنونس کرنے کے اندر جو پولنگ ایجنٹس بیٹھے ہیں وہ کنونس کر رہے ہیں کہ آپ نے ادھر مور نہیں لگانی, بلے پہ نہیں لگانی, فلاں جگہ لگانی, اس کی شکایت ہے. تو وہ ہم نے بھجوا دی ہے الیکشن کمیشن کو ریٹن اپلیکیشن. پولیس رویے کے خلاف کتنی شکایت ملی ہے آپ کو, جو پولیس کا جو آج دن بھر پولیس پیپلز پارٹی کے لوگوں کے ساتھ پولنگ اسٹیشن کے اندر آتی رہی, اور جہاں جہاں پر ان کے پولنگ ایجنٹس نہیں بھی تھے موجود, وہاں پر وہ لا کر, جن کے پاس لیٹر نہیں تھا, کوئی کسی کے پاس اتھارٹی نہیں تھی, ان کو بٹھا کے زبردستی وہاں پہ زور زبردستی سے وہاں پہ گئے. پولیس نے آج سندھ حکومت کی بی ٹیم ہونے کا کردار ادا کیا ہے,
اور جن جن کو پوسٹنگ ملی انہوں نے اپنا حق بھی ادا کیا ہے. لیکن اوور آل میں کہہ سکتا ہوں کہ اب تک الیکشنز جو ہیں وہ بہتر طریقے سے خوش اسلوبی سے انجام پا گئے ہیں. اب یہاں سے ہمیں خطرہ یہ ہے کہ اس کے بعد سے آگے یہ کوئی ایسی واردات سٹارٹ نہ کر دیں. بہت شکریہ. صدام ہو گیا نا اس کا